गांव के एक बड़े से घर में दो कजन आयशा और जुबैर एक साथ रहते थे। आयशा नरम दिल और मासूम लड़की थी, जबकि जुबैर शरारती और खुदसर था। वो अक्सर आयशा को मुख्तलिफ तरीकों से तंग करता रहता था। कभी उसके कपड़ों में छिपकली डाल देता, कभी उसकी पसंदीदा किताब छुपा देता। लेकिन जुबैर की शरारतों में एक खास बात थी। वो हमेशा आयशा की पसंद नापसंद का ख्याल रखता था। उसे मालूम था कि आयशा को गुलाबी और सफेद रंग बहुत पसंद है, इसलिए वो अक्सर उसके लिए गुलाबी रंग की चूड़ियां या सफेद गजरे ले आता। वो जानबूझकर कहता, ये गजरे मेरे किसी दोस्त की बहन के लिए थे, पर लगता है तुम पर ज्यादा अच्छा लगेंगे। आयशा शर्मा कर गजरे पहन लेती और जुबैर की शरारतों को नजरअंदाज कर देती। जुबैर अक्सर आयशा को बेवजह गले लगा लेता। जब आयशा नाराज होती, वो हंसते हुए कहता, अरे मेरी प्यारी कजन को दिल से लगा लेना तो मेरा हक है। आयशा गुस्सा करने की कोशिश करती, लेकिन उसके दिल की धड़कन हमेशा बेकाबू हो जाती। एक दिन जुबैर ने आयशा की डायरी चोरी कर ली, जो वो हमेशा छुप कर लिखती थी। डायरी पलटे हुए जुबैर को पता चला कि आयशा ने लिखा था, जुबैर कितना अजीब है। वो मुझे हर वक्त तंग करता रहता है, लेकिन उसके बगैर ये घर सुनसान लगता है। वो मेरे लिए गजरे लाता है, मेरी पसंदीदा चीजों का ख्याल रखता है और कभी कभी यूं गले लगा लेता है कि मुझे लगता है मैं दुनिया की सबसे खुशनसीब लड़की हूँ। ये पढ़कर जुबैर हैरान रह गया। उसे एहसास हुआ कि वो आयशा को सिर्फ तंग नहीं करता, बल्कि उससे सच्ची मोहब्बत करता है। उसने आयशा के सामने अपनी मोहब्बत का इजहार करने का फैसला किया। एक दिन शाम के वक्त जुबैर आयशा के लिए गुलाबी रंग के गजरे और एक सफेद दुपट्टा लेकर आया। उसने गजरे आयशा के हाथों में पहनाए और दुपट्टा उसके सर पर रखते हुए कहा, आयशा, मैं तुम्हें हमेशा खुश देखना चाहता हूँ। तुम मेरे दिल की वो धड़कन हो जिसके बगैर मैं कुछ भी नहीं। क्या तुम मेरी जिंदगी का हिस्सा बनोगी? आयशा की आंखों में खुशी के आंसू आ गए। उसने आहिस्ता से कहा, जुबैर, तुमने हमेशा मेरे दिल की बात समझी, मेरे जज्बात का ख्याल रखा। मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ। जुबैर ने आयशा को गले लगाया और कहा, अब तुम्हें जिंदगी भर गजरे और मुस्कुराहटें देने का वादा है। चंद महीने बाद उन दोनों की धूमधाम से शादी हो गई। शादी की रात जुबैर ने हंसते हुए कहा, आयशा, अब तुम्हें तंग करने के लिए रोजाना एक नया बहाना ढूंढूंगा। आयशा ने मुस्कुरा कर जवाब दिया, और मैं हर रोज तुम्हारी मोहब्बत में मजीद गुम हो जाऊंगी। यूं इनकी कहानी एक शरारत भरे सफर से गुजरकर एक खूबसूरत और मुकम्मल रिश्ते में बदल गई। आयशा और जुबैर की शादी के बाद इनकी जिंदगी मजीद दिलचस्प हो गई। वो दोनों ना सिर्फ एक दूसरे के बेहतरीन साथी थे, बल्कि शरारतों के जरिए अपनी जिंदगी में खुशियों के रंग भरते थे। जुबैर की शरारतें अभी भी खत्म नहीं हुई थी, लेकिन अब आयशा भी जवाब देना सीख गई। एक दिन आयशा ने जुबैर के जूते छुपा दिए। जब जुबैर को जूते ना मिले तो उसने आयशा को घूर कर कहा, आयशा, ये हरकत सिर्फ तुम कर सकती हो। आयशा ने मासूम बनकर कहा, मुझे क्या पता, शायद तुम्हारे जूते खुद कहीं घूमने निकल गए हों। जुबैर ने करीब आकर कहा, अब तो तुम्हें सजा मिलेगी, और फौरन आयशा को उठाकर घुमाने लगा। आयशा चीखने लगी, जुबैर, मुझे नीचे उतारो वरना। लेकिन जुबैर हंसते हुए बोला, पहले माफी मांगो। ऐसे ही छोटी छोटी शरारतें उनके रिश्ते को मजीद मजबूत करती गई। रात के वक्त मौसम अचानक बदल गया। गरज चमक के साथ जोरदार बारिश होने लगी। आयशा खिड़की से बाहर झांक रही थी और खुशी से चमकते हुए कहा, जुबैर, बारिश हो रही है, चलो बाहर चलते हैं। जुबैर ने हैरानी से कहा, तुम पागल हो? इतनी सर्दी में बाहर जाकर भीगने का क्या फायदा? आयशा ने जिद करते हुए कहा, मुझे बारिश में भीगना है और मैं तुम्हें अपने साथ लेकर जाऊंगी। जुबैर ने कुछ देर टालने की कोशिश की, लेकिन आयशा की मुस्कुराती हुई आंखें और जिद के आगे वो बेबस हो गया। दोनों छत पर गए और बारिश में भीगने लगे। आयशा खुशी से बारिश में घूम रही थी, अपने बाजू फैलाकर बूंदों को महसूस कर रही थी। वो इतनी खूबसूरत लग रही थी कि जुबैर की नजरें उससे हट नहीं ना सकी। अचानक जुबैर ने आयशा का हाथ पकड़ा और उसे अपनी तरफ खींच लिया। आयशा, तुम जानती हो इस वक्त कितनी प्यारी लग रही हो, जुबैर ने संजीदा लहजे में कहा। आयशा ने कहा, जुबैर छोड़ो, मुझे बारिश एंजॉय करने दो। लेकिन जुबैर ने उसकी गर्दन पर अपना चेहरा झुका लिया और नरमी से उसे चूमने लगा। आयशा ने हैरत से जुबैर को देखा, लेकिन उसकी आंखों में मोहब्बत और दीवानगी को देखकर वो कुछ बोल ना सकी।
زبیر کی محبت کی شدت بارش کی ٹھنڈک سے زیادہ گرم تھی۔ وہ عائشہ کے قریب ہو کر بولا، تمہاری یہ مسکراہٹ، یہ شرارتیں، سب کچھ مجھے پاگل کر دیتی ہیں۔ اس نے عائشہ کو اب اپنے بازوؤں میں اٹھایا اور چھت سے نیچے کمرے میں لے آیا۔ کمرے میں آتے ہی زبیر نے عائشہ کو نرمی سے بستر پر بٹھایا اور خود اس کے قریب بیٹھ گیا۔ اس کے چہرے پر بارش کی بوندیں موتیوں کی طرح چمک رہی تھی۔ زبیر نے اس کے بالوں سے پانی جھٹکتے ہوئے کہا، عائشہ، تمہیں دیکھ کر لگتا ہے کہ دنیا کی ہر خوشی میرے سامنے ہے۔ عائشہ نے نظریں جھکا لی، لیکن زبیر نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لے لیا اور کہا، آج میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ تم میرے لیے کیا ہو۔ وہ عائشہ کے قریب ہو گیا اور اس کی محبت میں کھو گیا۔ عائشہ بھی اس لمحے میں زبیر کی شدت کو محسوس کرتے ہوئے خاموش رہی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ یہ محبت اس کی زندگی کا سب سے حسین احساس ہے۔ بارش کی رات نے ان دونوں کے دلوں کو مزید قریب کر دیا اور وہ دونوں ایک دوسرے میں مکمل طور پر گم ہو گئے۔ یہ رات ان کی محبت کا ایک نیا باب بن گئی، جسے وہ کبھی بھلا نہیں سکتے تھے۔ بارش کی وہ رات زبیر اور عائشہ کی زندگی کا ایک یادگار لمحہ بن گئی۔ ان کی محبت دن بدن گہری ہوتی گئی اور وہ ایک دوسرے کے بغیر زندگی کا تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ ان کی شرارتوں اور محبت سے بھرپور زندگی میں خوشیوں کا ایک اور حسین زندگی تب شامل ہوئی جب چند مہینوں بعد انہیں پتہ چلا کہ وہ والدین بننے والے ہیں۔ یہ خبر سن کر زبیر خوشی سے جھوم اٹھا۔ وہ عائشہ کا اور زیادہ خیال رکھنے لگا، اس کی پسندیدہ چیزیں لے کر آتا، اسے شرارت سے چھیڑتا اور کبھی کبھار اس کے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر کہتا، یہ چھوٹا شرارتی میرے جیسا ہوگا یا تمہارے جیسا؟ عائشہ ہنس کر کہتی، دعا کرو تمہارے جیسا شرارتی نہ ہو، ورنہ زندگی مشکل ہو جائے گی۔ 9 مہینے بعد ان کی زندگی میں خوشیوں کا سب سے خوبصورت دن آیا۔ ان کے ہاں ایک بیٹے کی پیدائش ہوئی۔ زبیر نے اپنے بیٹے کو گود میں لیتے ہوئے کہا، عائشہ، ہماری محبت کا یہ تحفہ میری زندگی کا سب سے بڑا خواب پورا کر گیا۔ عائشہ نے زبیر کو دیکھا اور مسکرا کر کہا، یہ خوشی میری زندگی کو مکمل کر گئی ہے۔ زبیر نے اپنے بیٹے کا نام زید رکھا اور اسے اپنی دنیا کی سب سے بڑی ذمہ داری مانا۔ اب زبیر کی شرارتیں زیادہ تر اپنے بیٹے کے ساتھ ہوتی تھی اور عائشہ محبت بھری نظروں سے ان دونوں کو دیکھتی رہتی۔ وقت گزرتا گیا اور وہ ہنسی خوشی اپنی زندگی گزارتے رہے۔ زید ان دونوں کی محبت کا مرکز بن گیا تھا۔ زبیر نے اپنی شرارتوں کو اپنی محبت کا ذریعہ بنایا تھا اور عائشہ ان سب لمحوں میں خوشیوں سے بھرپور زندگی گزار رہی تھی۔ ایک شام زبیر نے عائشہ اور زید کو گلے لگایا تو وہ بولا، عائشہ، تم میری زندگی کی سب سے خوبصورت کہانی ہو اور زید اس کہانی کا سب سے حسین انجام۔ عائشہ نے مسکرا کر کہا، اور یہ کہانی کبھی ختم نہیں ہوگی، کیونکہ محبت ہمیشہ زندہ رہتی ہے۔ یوں ان کی زندگی مکمل ہو گئی اور وہ ہنسی خوشی ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ جڑے رہے۔